अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन कब हो? हमारी सियासी रवायत और मौजूदा सूरत हाल को देखें तो ये सवाल सियासी शक्ल इख्तियार कर लेता है। अगर कोई इमरान खान का चाहने वाला है और उनकी सियासत को मुकम्मल तौर पर दुरुस्त समझता है तो उसके नज़दीक इलेक्शन फौरी तौर पर होने चाहिए। किसी के लिए पीडीएम की जमातों या इत्तेहादी हुकूमत का बयानिया दुरुस्त है तो उसके लिए इलेक्शन 10 महीने बाद हों तो अच्छा है, और मज़ीद 1 साल के लिए टल जाए तो और ज़्यादा अच्छा है। ऐसा सवाल जो एक से ज़्यादा जवाब रखता हो और हर जवाब किसी न किसी दर्जे में काबिल कबूल हो तो उसे सियासी कहा जाता है। इलेक्शन का सवाल 4-6 महीने पहले तक वाकई ऐसा था कि इसके दोनों जवाब ही दुरुस्त लगते थे, मगर अब ऐसा नहीं लगता। इस वक्त पाकिस्तान के हालात का तकाजा है कि इनमें से किसी एक का इंतखाब कर लिया जाए, यानी फौरी इलेक्शन या फिर अपने वक्त पर इलेक्शन। बज़ाहिर दोनों में सिर्फ 10 महीने का फ़र्क है, लेकिन ये 10 महीने मुल्क के लिए कई सालों के बराबर है। इन्हीं चंद महीनों पर मुल्क के मुस्तकबिल का इन्हिसार है और इलेक्शन के बारे में फ़ैसला दरअसल मुस्तकबिल पर ही असरअंदाज होगा। किसी भी तारीफ के मुताबिक पाकिस्तान इस वक्त मुआशी बहरान का शिकार है। ये बहरान ऐसा नहीं जो आसानी से टाला जा सके। हमें अगले 5 साल के दौरान बैरूनी कर्ज़ों की अदायगी और दरामद के लिए लगभग 130 अरब डॉलर की ज़रूरत होगी। वैसे तो पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए रकम ज़्यादा बड़ी नहीं, लेकिन हमारी तारीख़ी नालायकी, मनसूबाबंदी के फुक़दान और रियासती सतह पर अय्याशाना अंदाज़ फ़िक्र ने मिलकर ये हालत कर दी है कि हमें बतौर मुल्क 1 अरब डॉलर की रकम भी बहुत बड़ी लगती है। हालांकि जितने पैसों के लिए हमारी जान दांव पर लगी है, इतने की कई कंपनियां हर साल मोबाइल फ़ोन बेच लेती हैं। पिछले 75 बरसों में हमने सनत बर्बाद कर दी, और अब तो सूरत हाल ये है कि मुल्क में कोई शख्स सनत लगाने के लिए तैयार नहीं कि जैसे ही कोई कारखाना लगता है पूरी रियासत उसके मालिक के दर पे हो जाती है। ज़राअत का आलम यह है कि लोग अपनी ज़मीनें हाउसिंग कॉलोनी वालों को बेच देने में ही आफियत देखते हैं। अमूमी तौर पर नौजवानों की सोच ये है कि जैसे भी हो वो मुल्क छोड़कर चले जाएं। हम एक ऐसा मुल्क बन चुके हैं जहां जायज़ कारोबार करना नामुमकिन और गैर कानूनी धंधा आसान होता चला जा रहा है। इस वक्त जितनी भी निशानियां हमारे सामने हैं, ये सब वो हैं जो इब्ने खुल्दून के सामने भी रख दी जाए तो वो पाकिस्तान पर एक ज़वाल शुदा सल्तनत का हुक्म लगाता। मैं मायूसी का हरकारा नहीं बनना चाहता, मगर जो कुछ मैंने अर्ज़ किया है ये आदादो शुमार को अच्छी तरह देख लेने के बाद किया है। वो सब लोग इन हालात पर परेशान होंगे जो पाकिस्तान का कम अज़ कम इतना ख्याल करते हैं जितना कोई अपने मोबाइल फ़ोन, मोटरसाइकिल या गाड़ी का रखता है। जिनके मामलात दुनिया के दूसरे बर्रे आज़मों तक फैले हैं, इनके लिए पाकिस्तान महज दुनिया के नक्शे पर दूसरे मुल्कों की तरह एक मुल्क होगा, लेकिन मेरे आपके लिए ये पहली और आखिरी पनाहगाह भी है। इसलिए हमारा परेशान होना बनता भी है, मगर सिर्फ परेशानी से मुश्किल हल नहीं होती। मुआशी हालत को दुरुस्त करने के लिए पाकिस्तान में कुछ काम नए सिरे से होने हैं, और उनकी तकलीफ़ हर बड़े आदमी को होगी, हम जैसों को भी होगी, लेकिन हमें तो तकलीफ़ें सहने की आदत है, सो हम सह जाएंगे। मसला बड़े आदमियों का है। ये बड़े आदमी खा कारोबारी हैं, ज़मींदार हैं या सरकारी मुलाजिम हैं, सब के सब एक दूसरे के साथ बंधे हुए हैं। इनमें से किसी एक को छेड़ेंगे तो इसकी चीख कहीं और से सुनाई देगी। जैसे इमरान खान भी कहते हैं ना कि कराची में एक टैक्स चोर को पकड़ा तो उसकी सिफारिश रावलपिंडी से आई थी। अब भी ऐसा ही होगा, लेकिन अब चोर को पकड़ना पड़ेगा और इसके हिस्से की चीखें मारने वालों को भी पकड़ना होगा। इसके साथ साथ कुछ पॉलिसियां बनानी पड़ेंगी और कुछ पहले से चलती हुई ख़त्म करना पड़ेंगी कि इससे भी बड़े लोग तूफ़ान उठा देंगे, यानी वो लोग जिन्हें अवामी वसाइल पर ज़िंदगी गुजारने की आदत पड़ चुकी है। जब उनके मुंह से ये निवाला छीना जाएगा तो वो भी शोर मचाएंगे। इसी तरह कई बुनियादी नवीयत के काम हैं जिनके करने से मुल्क रास्ते पर तो पड़ जाएगा, लेकिन वो तबका जो ख़ुद को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का दामाद समझता आया है खामोश नहीं बैठेगा। सच पूछे तो इस वक्त हमें मुआशी मुसीबत से निकलने के लिए छोटे मोटे इनकलाब की ज़रूरत है, वरना ऊपर वाले तो किसी दूसरे मुल्क की तरफ दौड़ लगा देंगे, मारे हम जैसे जाएंगे। ये छोटा मोटा इनकलाब
مزید 10 مہینوں کے لیے ٹالا نہیں جا سکتا۔ اس کی سیدھی سی وجہ یہ ہے کہ ہم دیوالیہ ہونے کے کنارے پر کھڑے ہیں۔ اگر ایک دفعہ ہم اس گڑھے میں گر گئے تو پھر نکلنے کا سبب نہ معلوم کب اور کیسے ہو۔ اس لیے جو کچھ کرنا ہے فوری طور پر کرنا ہے اور لمبے عرصے تک کرنا ہے۔ اب کسی کا خیال ہے کہ موجودہ اتحادی حکومت اپنے بقیہ 10 مہینوں میں یہ سب کر لے گی تو ایسی توقعات پر صرف ہنسا جا سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سیاسی طور پر اتنی کمزور ہو چکی ہے کہ اس کے پاس کوئی سخت قدم اٹھانے کی سکت ہی نہیں بچی۔ لندن سے درآمد شدہ اس کا معاشی توپ خانہ یعنی جناب اسحاق ڈار چلنے سے پہلے ہی ٹھس ہو چکا ہے۔ وہ جو اپنی آمد سے ڈالر کے نیچے جانے کو کارنامہ قرار دے رہے تھے، آج ڈیفالٹ کی دہائی دے رہے ہیں۔ ان کی مبلغ لیاقت یہ ہے کہ اس وقت منڈی میں ڈالر کے بھی 2 بھاؤ ہو چکے ہیں اور باہر سے لوگ بینکوں کی بجائے ہنڈی کے ذریعے پیسہ بھیج رہے ہیں کیونکہ بازار میں انہیں زیادہ روپے مل جاتے ہیں۔ بینکوں کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ ان کے پاس چند ملین ڈالر کی درآمد کے لیے بھی پیسے نہیں۔ اگر جناب ڈار یہی پالیسی جاری رکھتے ہیں تو اس کا خمیازہ کل کو سب بھگتیں گے، بالکل ویسے ہی جیسے 2018-19 میں بھگت چکے ہیں۔ جو تھوڑے بہت کارخانے رہ گئے ہیں وہ بند ہو جائیں گے اور ہم جو پہلے ہی قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں پورے کے پورے ڈوب جائیں گے۔ جو اقدامات معیشت کو درست کرنے کے لیے ضروری ہیں ان کے لیے ایسی حکومت کا ہونا لازمی ہے جس کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہو تاکہ وہ سیاسی طور پر ناپسندیدہ کام بھی کر سکے۔ اس کا لیڈر کوئی ایسا مقبول شخص ہو جس کے پاس وقت ہو اور کم از کم 4 سال کے لیے عوام کو معاشی مشکلات کا سامنا کرنے کے لیے تیار بھی کر سکے۔ ان لوگوں کی گردن بھی ناپ سکے جو کمائے تو یہاں مگر ٹیکس نہیں دے۔ ظاہر ہے پی ڈی ایم ایسی حکومت ہے، نہ شہباز شریف ایسے وزیر اعظم اور نہ ان کے پاس اتنا وقت۔ اس کے لیے پاکستان کو الیکشن کی طرف ہی جانا پڑے گا تاکہ نئے مینڈیٹ کے ساتھ نئی حکومت وہ کام کر سکے جن کا کیا جانا ضروری ہے۔ ان حالات میں الیکشن کوئی سیاسی سوال نہیں بلکہ بقا کا سوال بن جاتا ہے۔ ہمیں الیکشن کی اتنی ہی ضرورت ہے جتنی سانس لینے کی۔ الیکشن کے نہ ہونے کی وجہ سے ملک کی سانسیں اکھڑ رہی ہیں۔ اس کو ایک نئے مینڈیٹ کے ساتھ نئی اسمبلیوں کی ضرورت ہے۔ ہم اس معاملے پر پہلے ہی کافی تاخیر کر چکے ہیں۔ کچھ لوگوں کے لیے تاخیر کا لفظ باعث اعتراض ہو سکتا ہے کیونکہ ہمارے دستور میں اسمبلی کی مدت تو 5 سال مقرر ہے، مگر ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ اسمبلی کی عام حالات میں زیادہ سے زیادہ مدت ہے۔ ویسے بھی پارلیمانی نظام میں وقت سے پہلے الیکشن ہونا کوئی بڑی بات نہیں، اسی لیے دستور میں اسمبلی ٹوٹنے کا بھی ذکر ہے۔ دوسری اہم بات یہ کہ سیاسی طور پر تحریک عدم اعتماد کے ذریعے متبادل حکومت نہیں بنائی جاتی بلکہ الیکشن کرانے کے لیے کام کیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ عدم اعتماد چھوٹی پارٹی کے خلاف نہیں ہوتا بلکہ سب سے بڑی پارٹی کے خلاف ہی تو ہوتا ہے۔ پارلیمنٹ کی سب سے بڑی جماعت کو اقتدار سے نکال کر پارلیمانی نظام نئے مینڈیٹ کا محتاج ہو جاتا ہے۔ اسی لیے پی ڈی ایم نے اپنے لیے اور ملک کے لیے مہلک ترین غلطی یہ کی ہے کہ اس نے کرچیاں جوڑ کر جو حکومت بنائی ہے وہ کسی کام کی اہل ہے، نہ کوئی بڑا فیصلہ لے سکتی ہے۔ پی ڈی ایم اگر خود کو متبادل حکومت سمجھتی ہے تو یہ خیال اس کے رہبروں کی انا کی تسکین کا سامان تو ہو سکتا ہے، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ دنیا بھر کے ادارے یہ فرق اچھی طرح سمجھتے ہیں، اسی لیے کوئی بھی اس حکومت کو سنجیدگی کے ساتھ لینے کے لیے تیار نہیں۔ کوئی مہذب پارلیمانی جمہوریت والا ملک ہوتا تو وہاں تحریک عدم اعتماد کی کامیابی ہی الیکشن کا دیباچہ ہوتی، لیکن پی ڈی ایم گھوڑے کے آگے گاڑی باندھ کر جو کرتب دکھانے کی کوشش کر رہی ہے، اس میں اس کو تو جو ناکامی ہو رہی ہے سو ہو رہی ہے، ملک کا بھی مسلسل نقصان ہوتا چلا جا رہا ہے۔ پاکستان کو اس وقت معاشی استحکام کی ضرورت ہے جو سیاسی استحکام کے بطن سے ہی نکلے گا۔ الیکشن اور فوری الیکشن ہی ہماری معیشت میں سکون اور ملک میں استحکام کا باعث بن سکتے ہیں۔ پی ڈی ایم کو سمجھنا ہوگا کہ اس وقت ملکی معیشت اسحاق ڈار کی اٹکل پچو پالیسیوں کی متحمل نہیں ہو سکتی اور نہ ہی سیاست آصف علی زرداری کے بس کا روک رہی ہے۔